इजलास शुरू। जनाब मोहम्मद सादिक संजरानी साहब, स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ साहब, मोहतरम वज़रा, मुअज़्ज़ज़ अरकान पार्लियामेंट, मेहमानान गिरामी, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। सबसे पहले मैं आप सब को चौथा पार्लिमानी साल मुकम्मल होने पर और पाँचवें पार्लिमानी साल के आगाज़ पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं आज़ादी के 75 साल पर भी आपको सारे पाकिस्तानियों के साथ साथ मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं यहाँ पर आपके सामने कायदे आज़म का कौल पेश करना चाहता हूँ, जिसमें इन्होंने कहा कि खुदा ने हमें एक अजीम मौका दिया है कि हम एक नई रियासत के मेमार के तौर पर अपनी काबिलियत को साबित करें और कोई ये ना कर सके, कह सके कि अपनी ज़िम्मेदारी के साथ इंसाफ हम ना कर सके। मैं आपके सामने इन बातों के साथ साथ सबसे पहले पाकिस्तान का सबसे अहम मसला जो इस साल हमारे लिए बड़ी मुश्किल बना वो है सैलाब। सैलाब के ऊपर आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ और सैलाब के हवाले से मैं सबसे पहले मुबारकबाद देना चाहता हूँ अफवाज पाकिस्तान को, जिन्होंने अचानक इस मुश्किल में उतर कर शहादतों समेत लोगों की मदद फरमाई, लोगों की मदद की। उसके बावजूद इस बात से मैं और आप वाकिफ़ हैं कि तकरीबन 1500 से ज़ायद अफराद इसमें जाँ बहक हुए। इसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि हुकूमतें, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, फेडरल गवर्नमेंट और उसके साथ साथ NDMA, PDMAs, NGOs, सब ने जिस अंदाज से उतर कर सैलाब ज़दगान की मदद की, मैं उस पर भी उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि अगर ये इस अंदाज से काम ना किया जाता तो जानी नुकसान भी ज़्यादा होता और उसके साथ साथ इस बात का भी इम्कान है कि माली नुकसान भी बहुत ज़्यादा होता। सैलाब ने जिस तरह से पाकिस्तान की सरज़मीन पर मुश्किलात पैदा की हैं, उसका मैं और आप जानते हैं कि जो ग्लोबल वार्मिंग और एनवायरनमेंट के अंदर तब्दीली आ रही है, उसमें पाकिस्तान का शायद 1% भी हिस्सा ना हो, मगर ये भी मैं और आप जानते हैं कि दुनिया भी ये कह रही है और पाकिस्तान ने देख भी लिया कि इसके असरात पाकिस्तान पर शदीद मुरतब हो रहे हैं। मैं जिन एजेंसीज़ ने मदद की उसकी भी तारीफ़ करना चाहता हूँ। हुकूमत पाकिस्तान ने जिस अंदाज से काम किया, जिस अंदाज से BISP ने लोगों तक रकूमात पहुँचाई, मैं समझता हूँ कि उसकी तारीफ़ भी ज़रूरी है। इंटरनेशनल फोकस भी सैलाब पर आया है और UN सेक्रेटरी जनरल साहब ने पाकिस्तान का दौरा भी किया और हवाई जहाज़ के अंदर भी उन्होंने वहाँ पर जाकर खुद देखा और शुरू में जो एस्टीमेट का ऐलान किया, उसके बाद उस एस्टीमेट के हवाले से वो मज़ीद उन्होंने आज $800 मिलियन से ज़्यादा एस्टीमेट का रिक्वेस्ट किया है दुनिया के साथ। मैं समझता हूँ कि दुनिया को इस बात का एहसास होना चाहिए था और दुनिया को एहसास है, मौजूद है। इसी अंदाज से अमेरिका से एक कांग्रेशनल डेलीगेशन आया जिसकी क़यादत शैला जैक्सन साहिबा ने की। उस क़यादत के अंदर उन्होंने भी ख़ुद यहाँ पर आकर देखा कि सैलाब ज़दगान से कितना नुकसान हुआ और उस नुकसान की बुनियाद पर जो अल्फाज यहाँ पर उन्होंने कहे, वही अल्फाज जाकर जो बाइडेन साहब ने भी उन अल्फाज को इस्तेमाल किया। मैं एक चीज़ की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान बॉय स्काउट्स और पाकिस्तान गर्ल्स गाइड्स की दाग बेल डाली और ये खुद वो चीफ बॉय स्काउट पाकिस्तान के बने और फातिमा जिन्ना मोहतरमा को गर्ल्स गाइड का चीफ बनाया। मैं समझता हूँ कि ये मौका पाकिस्तान को इस बात पर तवज्जो देने का है कि ऐसे हमारे नौजवान तैयार रहें
کہ مسائل کے وقت وہ میدان میں اتر سکیں. تو لہٰذا NDA میں پاکستان ریڈ کراس، پاکستان کے بوائے اسکاؤٹس اور گرل گائیڈز کا وہ ہراول دستہ تیار ہونا چاہیے کہ وہ مدد کر سکے. اس سیلاب سے جو نقصان ہماری زراعت کا ہوا، اس نقصان کے حوالے سے ایک چیز اور میں توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ کراپ ڈیمیج ہوا. پاکستان کو کراپ انشورنس کے حوالے سے توجہ دینی چاہیے، اور کراپ انشورنس ایسی چیز ہے جس سے انٹرنیشنل مدد بھی مل سکتی ہے اور لوگوں کے جو نقصانات ہوئے اس کا سدباب بھی کیا جا سکتا ہے. اس کے زراعت پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اور یہ بے انتہا ضروری ہے کہ زراعت کے شعبے کے اندر ہم ان ممالک کی طرف دیکھیں جن ممالک سے ہمیں ٹیکنالوجیکل مدد مل سکتی ہے. اور اس کے اندر پاکستان سے 19 گنا چھوٹا ملک، میں اس کی تعریف کرنا چاہتا ہوں، 19 گنا چھوٹا ملک سیکنڈ بگیسٹ ایکسپورٹر آف فوڈ ہے، اور وہ ملک ہے نیدرلینڈز. 19 گنا پاکستان سے چھوٹا ہے، مگر سائنس کے استعمال کے اندر، ایگریکلچر کی ٹیکنالوجی کے استعمال کے اندر اس نے اتنی ترقی کی ہے کہ میرا ملک جو زراعت کے اعتبار سے خود کفیل ہے ہونا چاہیے، جس کا سب سے بہترین اریگیشن سسٹم جب پاکستان آزاد ہوا اس میں موجود تھا، مگر اب اپنی کراپس کے حوالے سے جو دنیا کا پر ایکر ییلڈ ہے اس سے بھی کم چلتا ہے. تو سائنٹیفک چیزیں اگر اپنائی جائیں تو پاکستان صرف اپنے آپ کو نہیں بلکہ دنیا کو فیڈ کر سکتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیلاب سے ایک اور طرف نشاندہی ہوئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ڈیمز کی ضرورت ہے. یہ اس معنی کر کے ڈیمز کی ضرورت ہے کہ سیلاب کے ریلوں سے جو نقصان پہنچتا ہے وہ نہ پہنچے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا امکان ہو کہ پانی کی ذخیرہ کر لیا جائے اور پانی مشکل وقت میں وہ پانی بھی استعمال ہو. میں یہ جانتا ہوں کہ اس قوم نے جو چیزیں حاصل کی ہیں اس کی تعریف کرنا ضروری ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دہشت گردی کا جس طرح سے اس قوم نے مقابلہ کیا، اس کی تعریف ہونی چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کووڈ کا جس انداز سے آپ نے مقابلہ کیا اس کی تعریف ہونی چاہیے. آپ کے پڑوسی ملک کے اندر جو کووڈ سے نقصانات ہوئے وہ آپ کے یہاں نہیں ہوئے، اس وجہ سے کہ آپ کی مساجد کھلی رہیں، آپ کی پلاننگ اچھی تھی، آپ کے ادارے NDMA نے کام کیا، اور پڑوسی ملک سے کہیں زیادہ بہتر. مگر جب آپ کووڈ کے نقصانات سے بچ کر آپ کھڑے ہوئے تو دنیا کے لاجسٹک نظام جو تھا وہ تیار نہیں تھا. تو نتیجہ یہ ہوا کہ پاکستان تیار مگر دوسرے لوگ تیار نہیں ہوئے، تو ہمارا معیشت کے اعتبار سے اس کی وجہ سے بھی نقصان ہوا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ تعلیم، معزز ممبران پارلیمان، تعلیم کا معاملہ ایسا ہے جس کے اوپر ہمیں توجہ دینی چاہیے. آپ جتنا بھی اس بات کے اوپر نگلیکٹ کریں گے تو نتیجہ یہ ہوگا کہ ہمارا یوتھ بلج بڑا اہم ہے. دنیا کے اندر اس بات کی قدر ہے کہ نوجوانوں کی تعداد پاکستان کے اندر بہت بڑی ہے، اور یہ یوتھ بلج آگے چل کر مڈل ایج کے اندر برڈن بنے گا. اور اگر یہ تعلیم کے بغیر یہ یوتھ بلج بڑھاپے کی طرف گیا تو پاکستان کے اندر بہت بڑا برڈن بنے گا. لہٰذا آپ کی توجہ، ممبران پارلیمان، آپ کی توجہ ہونی چاہیے سیاست کے علاوہ ان چیزوں کے اوپر جو ملک کو بہتر کر سکیں. اس کے اندر آؤٹ آف سکول چلڈرن کے حوالے سے آپ لوگوں کے اپنے اسٹیمیٹس ہیں کہ 2 کروڑ بچے تعلیم نہیں حاصل کرتے اور اسکول کے باہر ہیں. اس سلسلے میں میں نے جب علماء سے بھی گفتگو کی تو علماء نے بھی اپنے اس بات کا اظہار کیا کہ ہماری مساجد کے اندر بھی اس بات کا اہتمام ہو سکتا ہے کہ جو بچے تعلیم نہیں پا رہے وہ مساجد کے اندر اسکول کی تعلیم حاصل کریں. جو جن بچوں کو آپ تعلیم نہیں دے سکتے ان کے لیے یہ بے انتہا ضروری ہے کہ آپ ان کو سکلز دیں، چاہے وہ مڈل کے طالب علم ہوں، چاہے وہ میٹریکولیٹ ہوں، مگر سکلز دیں. اور آپ کے 2 ادارے ٹیفٹا اور نافٹیک وہ بڑے ادارے ہیں جنہوں نے سکلز دے رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں حکومت کی توجہ سکلز پر رہنی چاہیے، کیونکہ ہمارے ہاں اس بات کا امکان ہے کہ اگر صرف مزدوری کی کیفیت پر رہے تو وہ روزگار آدمی حاصل نہیں کر سکتا. لہٰذا سکل بیس ٹریننگ کی بڑی اہمیت ہے. میں
ये समझता हूँ कि ऑनलाइन एजुकेशन का भी इस्तेमाल किया जाए कि जहाँ तक हम स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज़ इस्टेब्लिश नहीं कर सकते तो वहाँ ऑनलाइन एजुकेशन हो। बड़े अच्छे इदारे पाकिस्तान में मौजूद हैं जो ऑनलाइन एजुकेशन भी फराहम कर रहे हैं। तो हायर एजुकेशन के अंदर दुनिया को बड़ी ज़रूरत है। आईटी सेक्टर के अंदर करोड़ों लोगों की ज़रूरत है। और जब मैं जापान गया था तो जो लेट शिंजो आबे थे, उन्होंने कहा कि जी अगर 1 लाख बंदा आपका हायर एजुकेशन बेस्ड है तो हम उसको एम्प्लॉय करने के लिए तैयार हैं। मगर पाकिस्तान को उस फ्रेम ऑफ रेफरेंस से निकलना पड़ेगा। किस फ्रेम ऑफ रेफरेंस है कि बच्चों को हम तालीम दें और वो लोग बाहर चले जाएं। हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि हम तालीम दें, हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि वो बाहर चले जाएं। हमारे लिए ये ज़रूरत है कि हम पाकिस्तान के अंदर वो कैफियत पैदा करें जिसके अंदर लोगों को यहीं एम्प्लॉयमेंट मिले। और मैं ये समझता हूँ कि ये ऑनलाइन एजुकेशन सबसे आसान ज़रिया है। जब मैं यूनिवर्सिटी से बात करता हूँ कि तालीम देने के लिए अपनी तादाद बढ़ा दो तो वो कहते हैं हमें मज़ीद कई अरब रुपयों की ज़रूरत है। मैं ये समझता हूँ कि वही ऑनलाइन अंदाज से अगर की जाए तो पैसों की भी ज़रूरत ना पड़े। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर मैं दुनिया पाकिस्तान की तरफ देख रही है। जो तरक्की ब्रिक एंड मॉर्टर के ज़रिए आप करते हैं उससे कहीं ज़्यादा तेज़ तरक्की साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर इस बात का इम्कान है। दुनिया नो हाउ की, इंटेलेक्ट के हवाले से सोच रही है। लिहाजा हमें अपने बच्चों को अगली दुनिया के लिए, आने वाली दुनिया के लिए तैयार करना होगा और इससे मुल्क को बड़ा फ़ायदा होने का इम्कान है। साइबर वर्ल्ड के अंदर जहां आपके ऑडियो लीक्स भी हुए, साइबर वर्ल्ड के अंदर दुनिया को करोड़ों लोगों की ज़रूरत है। साइबर पावर में छोटे छोटे ममालिक पाकिस्तान से आगे हैं। इसके ऊपर पाकिस्तान की अपनी पॉलिसीज़ कमज़ोर हैं, इसको बेहतर करना पड़ेगा। लोग मुतलाशी हैं, करोड़ों लोग साइबर पावर के लिए साइबर वर्ल्ड में चाहिए। हमारी डिफेंस इस्टेब्लिशमेंट के लिए मैं समझता हूं कि साइबर पावर की अहमियत है। हम अपना दिफा कर सकें, हम अपनी यूटिलिटीज़ को प्रोटेक्ट कर सकें, हम अपने फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को प्रोटेक्ट कर सकें। दुनिया की जंगें अब साइबर वर्ल्ड के अंदर होगी। हमें ये सोचना पड़ेगा कि पाकिस्तान की क्या तैयारी है। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ मुक़न्निना के लोगों से कि इसकी तरफ फोकस करें। मैं सेहत की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। मुअज़्ज़िज़ मेंबरान पार्लियामान जितने भी यहाँ पर मौजूद हैं, ये बात कम से कम पाकिस्तान में हर तरफ जाएगी, ज़रूर सुन लीजिए कि सेहत के हवाले से पॉपुलेशन प्लानिंग के अंदर मुझे बनाया गया था। मैं सूबों का मशकूर हूँ, सबका मशकूर हूँ कि मिलकर पॉपुलेशन टास्क फोर्स ने काम किया। मगर एक चीज़ आपके सामने वजाहत करना चाहता हूँ अपने तजुर्बे की बात पर बुनियाद पर, इस 4 साल की बुनियाद पर, कि ये बात वजाहत करना चाहता हूँ कि सबसे आसान लो हैंगिंग फ्रूट पॉपुलेशन प्लानिंग में वो औरतें हैं जो पाकिस्तान के अंदर टोटल प्रेगनेंसीज या हामला होना तकरीबन 90 लाख है। इसमें आपके स्टेट के अपने फिगर्स हैं कि इसमें निस फैमिलीज़ जो हैं वो बच्चा नहीं चाहती थी। लिहाजा अगर उन तक कॉन्ट्रासेप्टिव्स पहुंच जाए तो लिहाजा लो हैंगिंग फ्रूट है, फॉरेन पॉपुलेशन का मामला कंट्रोल में आ जाता है। आप लोग इस बात से वाकिफ़ भी हैं कि जनाब डेमोग्राफिक ट्रांजिशन होता है, दुनिया में हर मुल्क में हुआ कि जब मईशत बेहतर होती है तो फैमिली साइज़ बदाज़ खुद छोटा होता है। तो लिहाजा वो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन जब तक आएगा उससे पहले इस बात का इम्कान है कि आप अपनी प्लानिंग कर कर अपने पॉपुलेशन को मैनेज कर लें। पाकिस्तान की सेहत के अंदर स्टंटिंग का जिक्र है। मेरे भाइयों और बहनों, मुअज़्ज़िज़ अराकीन जितने भी यहाँ मौजूद हैं, मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि स्टंटिंग जो है पहले 1000 दिनों की कैफियत के अंदर 38% बच्चे और बड़े इसका शिकार हैं, बड़े भी हैं, क्योंकि ये स्टंटिंग ख़त्म नहीं होती। तो लिहाजा पहले 1000 दिन की अहमियत है। पहले 1000 दिन के अंदर माँ का दूध और अच्छी ग़िज़ा बेइंतहा ज़रूरी है। स्टंटिंग से ज़हनी सलाहियत पर भी असर पड़ता है। तो लिहाजा उसके लिए माँ का दूध, ब्रेस्ट फीडिंग बेइंतहा ज़रूरी है। कुरान के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है सुब्हानहू व तआला कि जब आप 2 साल तक ब्रेस्ट फीडिंग करो। WHO ये कहता है कि 6 महीने, शायद आपको भी ये मालूम नहीं था कि 6 महीने तक पानी भी नहीं पिलाओ बच्चों को और
کوئی غذا بھی مت دو، صرف بریسٹ فیڈنگ کرو. تو میں سمجھتا ہوں اس کے اندر ہماری اسلامی اللہ کے احکامات ہماری بڑی مدد کر سکتے ہیں. جو میل نیوٹریشن کا حال ہے، میں BISP اور احساس کی تعریف کرتا ہوں کہ وہ میل نیوٹریشن کو قابو کرنے کے لیے پیکٹس بھی دیتے ہیں، اور جو واپس خالی پیکٹس لے کر آتی ہیں خواتین، تو ان کو جی BISP کا میں نے ذکر کیا، تو ان کو اس میں پیکٹس کے پیسے بھی دیے جاتے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کی قوم ہر چیز کا علاج نہیں کر سکتی. جی میں نے کہا، آپ سے عرض کیا، دوبارہ کہہ دیجئے، آپ بہت اچھا کر رہے ہیں. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو پاکستان کے اندر ہم علاج نہیں کر سکتے. ہماری قوم اتنی رئیس نہیں ہے کہ بیماریوں کا علاج کریں. کوئی قوم دنیا کی اتنی رئیس نہیں ہے کہ ساری بیماریوں کا علاج کرے. لہٰذا پریونشن کی طرف جاتے ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ پریونشن کے حوالے سے ہمیں محنت کرنی پڑی، کیونکہ ہم علاج افورڈ ہی نہیں کر سکتے. ہیپاٹائٹس آپ کے یہاں 9% ہے. اچھا، ہیپاٹائٹس کا علاج کرنے جائیں تو مصر کے اندر ہیپاٹائٹس 13% تھا. کئی ارب ڈالر خرچ کر کے اس کا علاج ہوا. مگر ہم اس کو پریونٹ تو کر سکتے ہیں کہ انجیکشنز کے حوالے سے اس کی تعداد کم کریں اور کنٹامنیشن نہیں کریں. اسی طرح سے کمیونیکیبل ڈیزیزز جو ایک انسان سے دوسرے انسان کو لگتی ہیں، اس کے حوالے سے کووڈ آپ نے دیکھا کہ کووڈ کے اندر آپ نے اسلامی طریقہ کار بھی اپنایا کہ ہاتھ دھوئے اچھی طرح سے، طہارت کا انتظام کیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ طہارت نصف ایمان ہے. جب نصف ایمان ہے تو اس کے اندر کتنا فائدہ یہ کہ کمیونیکیبل ڈیزیزز، ڈیسنٹری، ڈائریا، یہ سب بھی نہیں ہوتا، اور کووڈ کے اندر بھی مدد ملی. تو طہارت کا کانسیپٹ ہماری صحت کے لیے بہت اس کو بہتر کر سکتا ہے. نان کمیونیکیبل ڈیزیزز، ڈائبٹیز اور ہارٹ ڈیزیزز یہ بھی بڑھ رہی ہیں. ایک عجیب معاملہ ہے، ایک طرف ہمارے بچے ہیں جن تک ہم پوری غذا نہیں پہنچاتے، اور ایک طرف وہ لوگ ہیں جو اوبیس ہیں یا موٹاپے کا شکار ہیں، جہاں زیادہ غذا کھائی جا رہی ہے. تو لہٰذا اس کے اندر دونوں طرف کام کرنا پڑے گا کہ یہ بھی بہتر ہو. آپ نے پولیو پر کافی حد تک قابو پایا ہے. ضرور بیچ بیچ میں سیٹ بیک ہوتا ہے، مگر ایک بہت بڑا فائدہ ہوا. فائدہ یہ ہوا کہ پولیو کے لیے جو گاڑیاں آپ نے تیار کی تھیں، انٹلیکچول اور سروس سسٹم، وہ کووڈ میں کارآمد ہوا. تو میں یہاں بل گیٹس، میلنڈا اینڈ بل گیٹس فاؤنڈیشن کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور دنیا کے ان اداروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہمارے ساتھ اس میں کام کرتے رہے. آپ نے کووڈ میں جو کام کیا وہ بھی قابل تحسین ہے. میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا، اس میں علماء اور قوم سب نے مل کر یہ کام کیا. میں ایک بڑی چیز کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ پچھلے دنوں میں نے ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی ایک رپورٹ پڑھی جو اگست کی رپورٹ ہے. اس کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ 24% سٹریس کی، مینٹل سٹریس، ذہنی تناؤ کا پاکستان شکار ہے. 24% لوگ شکار ہیں اس بات کے. دنیا میں یہ فگر تقریباً 44% ہے. مگر جو پریشان کن بات ہے جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اگر 24% اس کے شکار ہیں اور اس کے سمٹمز آپ دیکھتے رہتے ہیں، یعنی آپ نے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح.
على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक चीज़ आपसे कहना भूल गया, वो ये कि जहाँ हम प्रिवेंशन की बात कर रहे हैं और बीमारियों से बचाव की बात कर रहे हैं, वहाँ ब्रेस्ट कैंसर की जल्दी तशख़ीस सेल्फ एग्ज़ामिनेशन के ज़रिए बहुत सारी अमवात को बचा सकता है, और मैं समझता हूँ वो भी एक प्रिवेंशन की वहाँ भी ज़रूरत है। तो मैं आपसे जहनी बीमारियों का जिक्र कर रहा था। जहनी बीमारियाँ और जहनी तनाव की जो कैफियत है वो माशरती स्ट्रेस से भी होती है और अपनी मेडिकल कैफियत भी बनती है। तो मैंने आपसे कहा कि 24% यानी कई करोड़ लोग इसमें मुब्तला हैं। जब ये बम फटता है तो हमें और आपको ख़बर के ज़रिए पता चलता है कि इस शख्स ने इसको मार दिया, ये ड्रग अफेक्टेड पर्सन ने फलाने को मार दिया, इस तरह से कत्ल कर दिया। तो ये सिर्फ वो बम फटते हैं जो अंदर माशरे के अंदर बड़ा जहनी तनाव है। अच्छा, जहनी तनाव के हवाले से 24% तो पाकिस्तान का एस्टिमेट है, मगर इसके मालिज कहाँ हैं? मैं आपको उनकी गिनती भी बता दूं ताकि आपको इसकी अहमियत का अंदाज़ा हो कि इसका इलाज कहाँ पर होगा। तो लिहाजा यही ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट में यह है कि पाकिस्तान में कुल साइकेट्रिस्ट जो हैं जो इसका इलाज कर सकते हैं वो 500 से कम है। अगर आप ये इसको ज़रा सा बड़ा कर लीजिए कि जी साइकोलॉजिस्ट भी इसका इलाज कर लेंगे, उनको मिलाकर टोटल फिगर 1900 से कम है, साइकेट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट मिलाकर। नतीजा ये है कि ये भी फिगर मौजूद है कि अगर आज आप किसी साइकेट्रिस्ट के पास जाए, कोई जाए बेचारा परेशान होकर, तो उसकी 10 फीस तकरीबन 10,000 रुपये घंटा बन जाती है, क्योंकि है ही नहीं लोग। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि ये जहनी तनाव हादसाती बुनियाद पर इस्लामाबाद के अंदर और मुख्तलिफ़ जगहों पर आपको नज़र आया कि कैसे कैसे इसकी वजह से जराइम होते हैं। इसके साथ एक और चीज़ है जो ड्रग अब्यूज़ की सूरत के अंदर ट्रांसलेट हो रही है। तो ये चीज़ वो नहीं है जो जैसे छाती का कैंसर हमने टेबल के नीचे उसका जिक्र नहीं किया और टाबू बन गया, तो मेंटल स्ट्रेस भी जब मैं डॉक्टर था और जब मैं डायग्नोस करता था तो लोगों को कहता था कि इसका इलाज कराओ, तो कहते थे ये पागल तो नहीं है। तो इस तरह से ये टाबू है, ये साइलेंट किलर बन रहा है माशरे के अंदर। ये किलर जान के एतबार से नहीं बल्कि तनाव के एतबार से जो बहुत बड़ी कैफियत बन गई है। तो मैं एक और चीज़ आपसे जिक्र करना चाहता हूँ, वो ये है कि नर्सेज़ का फुकदान, डॉक्टरों का फुकदान। नर्सेज़ 7 लाख नर्सेज़ चाहिए हमें। तो हमारी सोच अब ज़िंदगी में पाकिस्तान में ये नहीं होने चाहिए कि अच्छे डॉक्टर पैदा करो, अच्छे इंजीनियर पैदा करो और ये बाहर चले जाएं, अच्छी नर्सें पैदा करो और ये बाहर चले जाएं। हमारे यहाँ अंदर बड़ी सख्त ज़रूरत है। पाकिस्तान अफोर्ड नहीं कर सकता कि सबको तालीम दे, लिहाजा इनको रखें। जो आपने हेल्थ इंश्योरेंस सूबों ने और मरकज़ ने किया है, ये भी एक काम की चीज़ है, हेल्थ कार्ड वगैरह। और मैं इसके साथ एक चीज़ आगे बढ़ना चाहता हूँ कि टेली हेल्थ का इम्कान भी बढ़ाएं। और क्यों बढ़ाएं? इसलिए बढ़ाएं कि मैं और आप तो मिडिल क्लास से आए हैं या अपर क्लास से आए हैं। हमारी कोई बीमारी हो, पेट में दर्द हो, तो वो किसी को फ़ोन करके डॉक्टर से पूछ लेंगे कि भाई इसका क्या करूँ, मैं अस्पताल जाऊँ नहीं जाऊँ। बेचारे गरीब की बीवी का कौन किसके पास जाएगी? जो वो मजदूर सारे दिन काम कर कर आएगा तो वो उसको ले जाने के काबिल है? टैक्सी लेगा तो 500 रुपये टैक्सी में खर्च होंगे, उसका मीटर चलना शुरू हो जाएगा। तो कम से कम वो किसी को फ़ोन करके पूछ तो ले। यही मेंटल स्ट्रेस के अंदर भी टेली हेल्पलाइंस की ज़रूरत है। मैं बहनें यहाँ मौजूद हैं, मैं औरतों की एम्पावरमेंट के हवाले से भी कुछ बात कर लूँ जो बड़ी सख्त ज़रूरत है। कायद आज़म ने यह फरमाया कि औरत को शाना बशाना चलना चाहिए वरना पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा। कायद आज़म मोहतरम अपनी बीवी को भी हर जगह साथ ले जाते थे और वाक़यात भी मुंसलिक हैं, मैं आपकी समा खराशी नहीं करूँगा। अपनी बहन को हमेशा अपने साथ रखा और औरतों की एम्पावरमेंट के हवाले से उन्होंने इस्लामी ट्रेडिशंस के हवाले से बात की। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते थे कि जिसने 2 बेटियां जवान कर दी उसकी जन्नत पक्की हो गई। हुजूर ये बीबी खदीजा बिजनेस वुमन थी। ये पता नहीं कहाँ कल्चर से हमने ये बातें अपना ली हैं कि औरत को हम काम से गुरेज चाहते हैं। अलबत्ता इसमें एक बात सही होगी और वो ये है कि हैरेसमेंट ना हो।
औरत सेफ महसूस करे, उसके लिए पब्लिक स्पेसेस हों। ये तो मेरे मर्द भाइयों का भी काम है कि इसका एहतमाम करें, और कानून भी मौजूद है, उसका इम्प्लिकेशन भी होनी चाहिए। मगर मैं मुबारकबाद देता हूँ बैंकों को, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को भी, कि औरत आज घर बैठे बैठे अपना अकाउंट खोल सकती है। डिजिटल इंक्लूजन अगर औरत का हो जाए तो औरत माशरे के अंदर कंट्रीब्यूट करेगी। ये तो पाकिस्तान का कमाल है कि अपनी औरतों को पूरे मेन स्ट्रीम मईशत में आए बगैर पाकिस्तान तरक्की करता रहता है। ये पाकिस्तान का कमाल है कि पूरी यूथ को तालीम दिए बगैर भी वो पाकिस्तान तरक्की करता है। ज़रा तसव्वुर कीजिए आप कि अगर ये सारे सेक्टर्स मिल जाएं तो पाकिस्तान के अंदर कितनी तरक्की हो। तो मैं ये समझता हूँ अब इस बात का भी इम्कान हो गया कि औरतें घर बैठकर भी काम कर सकें, अमेज़ॉन के ज़रिए चीज़ें बनाकर एक्सपोर्ट कर सकें। मैं ऐसी हज़ारों औरतों को जानता हूं पाकिस्तान में, जो पाकिस्तान में रहकर कुरान की तालीम अमेरिका में दे रही हैं, जो पाकिस्तान में रहकर उर्दू की तालीम दे रही हैं। तो इस बात का इम्कान है कि अब घर पर भी औरत बैठकर काम करे। तो लिहाजा इस पर तवज्जो की ज़रूरत है। पूरा का पूरा सेक्टर, कभी कभी तालीम पाकर डॉक्टर घर बैठ जाती हैं, उनको कम से कम ये एहसास दिलाना चाहिए हमें, उनके मर्दों को भी और उनके माँ बाप को भी, कि देखो माशरा सेफ है, मगर सेफ बनाना आपका काम है। माशरा सेफ है, औरतों के लिए रास्ता खोला जाए। मैं मईशत पर गुफ्तगू कर लूँ, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कोविड से आप निकले और फिर इंटरनेशनल लॉजिस्टिक्स जब आपके काम नहीं आई तो मसाइल पैदा हुए, महंगाई हुई। फिर यूक्रेन के अंदर जो जंग हुई, पाकिस्तान अमन चाहता है, मगर यूक्रेन के अंदर जो जंग हुई उसके अंदर दुनिया की मईशत के ऊपर मुख्तलिफ अंदाज से असरात मुरतब हुए। ये हुकूमत और पिछली हुकूमत दोनों ये कहते रहे, और उससे पहले की हुकूमतें, कि पाकिस्तान को अपने पैर पर खड़ा होना चाहिए। इससे हम सब इत्तेफाक करते हैं। लिहाजा इसके लिए मेहनत की ज़रूरत है कि कैसे सिर्फ कहने से पैर पर खड़ा हो जाएगा। ज़खायर ऐसे कोई तेल के ज़खायर पाकिस्तान में नहीं है, मगर ज़मीन मौजूद है, सोना मौजूद है। पाकिस्तान का जो अवाम है वो सोना है, वो सब मौजूद है। तो हमें खुद खड़ा होना पड़ेगा। और पिछले साल 8 महीने पिछली हुकूमत के और 4 महीने नई हुकूमत के जो ग्रोथ के फिगर्स हैं वो सेटबैक्स हुए, मगर 5.97 तक हम पहुंच गए थे। इसका मतलब पहुंच सकते हैं ना, कैपेसिटी है, कर सकते हैं। तो लिहाजा उन्हीं फिगर्स के पास वापस जाना पड़ेगा। हमने ये तय कर लिया कि एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे, हमने ये तय कर लिया कि इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन करेंगे। ये जो बैलेंस है इसको भी हमें कोशिश करके ठीक करना पड़ेगा। मैं समझता हूँ कि IMF के साथ जो माहिदा हुआ मुनासिब हुआ। इसके नतीजे में दूसरे लेंडर्स भी आगे बढ़े। इसके नतीजे के अंदर हमारे दोस्त ममालिक ने भी फंड्स रोल ओवर किए। तो मैं समझता हूँ ये ज़रूरी है, मगर इसके साथ साथ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी ज़रूरी है, जिसका मैं बाद में जिक्र करूँगा। महंगाई आप वाकिफ़ हैं, मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, मगर कमर तोड़ महंगाई के लिए हुकूमत ही मेहनत करेगी। और यूटिलिटीज़ इंशाल्लाह सोलर की तरफ जैसे जाएंगे तो यूटिलिटीज़ की कॉस्ट भी कम हो जाएगी। जो डॉलर रुपी पैरिटी है वो भी परेशान कुन यूँ है कि हर चीज़ की महंगाई उससे शुरू हो जाती है। तो इंशाल्लाह इसके ऊपर भी काबू पाया जाएगा। और लॉन्ग टर्म एतबार से कंटिन्यूएशन ऑफ पॉलिसीज़, जिस चैम्बर के साथ मैं गुफ्तगू करता हूँ तो हर चैम्बर के लोग, हर इंडस्ट्री के लोग ये कहते हैं कि पॉलिसीज़ की कंटिन्यूएशन होनी चाहिए। तो लिहाजा अगर हुकूमतें पाकिस्तान में बदले भी तो मेरी दरख्वास्त ये है कि पॉलिसीज़ की कंटिन्यूएशन तय कर लेनी चाहिए कि ये कंटिन्यू रहे, वरना इन्वेस्टर नहीं आएगा। इन्वेस्टर आएगा भागेगा, आएगा भागेगा, तो ये कैफियत पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं है। मैं मीडिया की आज़ादी के हवाले से भी कुछ बातें कहना चाहता हूँ। मैं समझता हूँ मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब की भी तवज्जो दिलाई थी तहरीरी तौर पर, और पिछली गवर्नमेंट में मैं ज़बानी तौर पर तवज्जो दिलाता था। मीडिया की आज़ादी जमहूरियत की आज़ादी के लिए बेइंतहा ज़रूरी है। और मीडिया अगर प्रेशर महसूस करे कि उनके लोगों के साथ जुल्म ज़्यादती हो तो मैं समझता हूँ ये जमहूरियत के लिए मुनासिब नहीं है। तो मैं इस हुकूमत से भी दरख्वास्त करता हूँ, सारी हुकूमतों से दरख्वास्त करता हूँ, आने वाली हुकूमतों से दरख्वास्त करता हूँ कि इसका एहतमाम बेइंतहा ज़रूरी है। और इसके अलावा एक सोशल मीडिया ने भी एक हैजान पैदा किया हुआ है पाकिस्तान में, वो भी एक अजीब क्या, हमारी समझ में ही नहीं आता कि क्या है। तो लिहाजा हमारे पास जो औजार हैं उन्हीं को हम इस्तेमाल करते हैं। औजार क्या है, पकड़ लो, उठा लो, उसको ज़बरदस्ती समझा दो, इससे नहीं काम चलेगा। अब जब मुसलमानों को ये खौफ था
کہ پرنٹنگ پریس جو ہے یہ خرابہ پیدا کرے گا، تو گوٹنبرگ بائبل اور گوٹنبرگ پریس جو ہے جرمنی میں ایک سونار تھا جس نے بنایا تھا، اور 13ویں یا 14ویں صدی میں مسلمانوں کا پہلا پرنٹنگ پریس 1726 میں استنبول میں بنا، کیونکہ مسلمان گھبراتا تھا کہ بھئی یہ ٹیکنالوجی ہے، یہ خرابہ پیدا کرے گی۔ اسی طرح سے سوشل میڈیا کو بھی آپ ایک ٹیکنالوجی سمجھیں، وہ سوشل میڈیا انفارمیشن کا بہترین ذریعہ، وہ سوشل میڈیا تعلقات کا بہترین ذریعہ، اس کے اندر ہر علم کے ساتھ خرابے کا بھی امکان ہے۔ یہ تعلیم ہمیں دینی پڑے گی، یہ قانون کے ڈنڈے کے ذریعے بہت ساری چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی۔ تو لہٰذا اور پھر ہیجانی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے کہ جی اس نے یہ کہا، ساری جھگڑے انسانوں میں، خاندانوں میں اسی بنیاد پر ہوتے ہیں، اسپیکر صاحب اور چیئرمین صاحب، اسی بنیاد پر کہ کس نے کیا کہا، کس نے کیا سنا، اور جھگڑے، قوموں کے جھگڑے اسی بنیاد پر ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا اس میں احتیاط کی ضرورت ہے۔ سوشل میڈیا، اگر یوٹیوب ہم نے بند کیا، ایک زمانے میں ہم نے 1-2 سال کے لیے بند بھی کیا، اب بند کریں، اس سے اتنا فائنینشل نقصان ہوگا پاکستان کو کہ ہم تعلیم کے سیکٹر میں اور ہر سیکٹر میں، تو لہٰذا سوشل میڈیا کی انڈرسٹینڈنگ ہمیں بہتر کرنی پڑے گی۔ میں نے پچھلے سال اسی ہال کے اندر 2 چیزوں کی طرف نشاندہی کی تھی۔ ایک تو غیبت، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بھائی کا گوشت تم کھاتے ہو، غیبت۔ اچھا، غیبت کیا کیفیت ہے کہ یہاں کی گفتگو وہاں سنا دی، غیبت اسی کو کہتے ہیں، آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات سنا دی۔ اور مسلمان سے زیادہ کون اس بات سے واقف ہے کہ جو پچھلے 1400 سال سے قرآن کی آیات کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ مسلمانوں کے خلاف استعمال ہوا، 1400 سال سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ دنیا کے آگے اسلام کے خلاف استعمال ہوا، تو آؤٹ آف کانٹیکسٹ تو ہم واقف ہیں اس بات سے، لہٰذا ہمیں بھی اس بات کا خیال کرنا پڑے گا۔ اور میں نے پچھلے دنوں مثال بھی دی، مگر اب مجھے خطرہ اس بات کا بھی ہے کہ پرائیویسی کا عنصر اب بالکل ختم ہو جائے گا، مگر یہ جنریشن وہ دیکھتے ہوئے اس کو تکلیف ہوگی، نئی جنریشن آئے گی وہ پرواہ بھی نہیں کرے گی کہ کس کی پرائیویسی انکروچ ہو گئی، پرائیویسی ختم ہو جائے گی۔ تو غیبت سے پرہیز کریں۔ قوم بنتی ہے اتحاد کے ساتھ، اور قائد اعظم نے جو اس اتحاد کی بات کی وہ میں آخر میں آپ کے سامنے وہ بھی رکھوں گا۔ تو قوم بنتی ہے۔ اسی طرح سے فیک نیوز، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تصدیق کرو، ہمارے ہاں فیک نیوز ہم خوب برملا چلاتے ہیں۔ اچھا، اور دنیا پریشان ہے، صرف آپ نہیں، ساری دنیا پریشان ہے ان دونوں چیزوں سے۔ تو وہ بچوں کی تربیت کر رہے ہیں، جو 14 سے 18 سال کے بچے، اس میں سب سے زیادہ سائنٹیفک امریکن اور بہت سارے رسالوں نے تحقیق کر کے بتایا، تو ان کو تیار کرتے ہیں کہ غیبت سے کس طرح سے پرہیز کرو، آؤٹ آف کانٹیکسٹ کو کس طرح سے ہینڈل کرو، اور اس کے ساتھ ساتھ فیک نیوز کو سمجھو۔ تو تیار کرنا پڑے گا آپ کو۔ آڈیو اور ویڈیو لیکس میں اپنی زندگی میں کبھی نہیں سنتا تھا۔ کوئی مجھے کہتا تھا جی میرا دوست کہ جی میں نے اس کی بات ٹیپ کر لی، میں کہتا ہوں میرے کانوں کے لیے نہیں ہے، بہت ساری باتیں میرے کانوں کے لیے نہیں ہیں۔ میں جس انداز سے اپنے دوستوں سے گفتگو کرتا ہوں وہ وہی انداز میری ماں کو سنا دیا جائے تو وہ کہے گی، مرحومہ وہ کہتی کہ یہ بچہ بھی میرا نہیں ہے اگر اس انداز کو سنا دیا جائے۔ تو جو چیز جس کے کانوں کے لیے ہے فی الحال اسی پر ہمیں چلنا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں حکومت نے ایک اچھا کام کیا ہے کہ اس کی تحقیقات تو کریں کہ ایسا نہ ہو، ورنہ باہر سے آنے والے لوگ بھی کیا بات کریں گے اگر ان کو اس بات کا خطرہ ہوگا۔ میں فارن افیئرس کی طرف آنا چاہتا ہوں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری پاکستان کی اور چائنا کی دوستی بڑی مستحکم ہے، اور جو بات ہم بار بار کہتے ہیں کہ آل ویدر فرینڈشپ ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ پہاڑوں سے اونچی اور سمندر سے گہری دوستی ہے، اور یہ جو ہم کہتے ہیں کہ دنیا کے اندر دوستیاں ویسٹڈ انٹرسٹ کے ساتھ ہوتی ہیں، میں سمجھتا ہوں ہماری چائنا کی دوستی جو ہے وہ اصل دوستی ہے۔ اور چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور اس کی بہت بڑی مثال ہے کہ جس کے اندر ہر انداز سے ترقی، پہلے انرجی سیکٹر کے اندر کوآپریشن ہوا، اب ٹریڈ کے حوالے سے، گوادر کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے معاملہ چل رہا ہے۔ اور گوادر پورٹ کی اہمیت کا آپ یہ اندازہ لگائیے کہ آپ کی وجہ سے آپ نے یہ ذمہ داری دی، میں چھوٹا آدمی ایک بڑے عہدے پر ہوں، مگر جہاں بھی میں گیا، جتنے صدور سے، سینٹرل ایشیا کے صدور سے ملا، سب کو اتنی بے چینی ہے کہ گوادر پورٹ فنکشنل ہو جائے، اور سب کو اتنی بے چینی ہے کہ افغانستان کے اندر امن ہو تو اس کے راستے ہماری تجارت ہوگی۔ تو چائنا پاکستان کوآپریشن اور ان کا پاورٹی ایلیویشن پروگرام اور ان کا ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں ہماری دوستی اچھی ہے۔ اسی کے ساتھ یہ میں ضروری سمجھتا ہوں کہ ہمارے امریکہ تعلقات انشاءاللہ اب بہتر بھی ہو رہے ہیں، بہتر ہوتے چلے جائیں گے۔ 50 کی دہائی سے یہ تعلقات ہیں،
بڑی قریبی دوستی تھی، اونچ نیچ اس کے اندر ہوتا رہا ہے، مگر یہ کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری گڈز کا سب سے بڑی مارکیٹ بھی امریکہ ہے، لہٰذا ہم اپنی ڈگنیٹی کے ساتھ یہ چاہتے ہیں کہ میوچول انڈرسٹینڈنگ کی بنیاد پر یہ تعلقات بہتر ہوتے جائیں، اور جو حکومت اس بات کی کوشش کر رہی ہے، میں اس کو سراہتا ہوں کہ یہ اچھا کام ہے۔ میں یورپ کے اندر جی ایس پی پلس کے حوالے سے اور یورپ کے سارے ممالک کے حوالے سے، ہم نے یوکرین کے حوالے سے پاکستان کی پوزیشن بڑی کلیئر ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یورپ کے اندر ایکسپورٹس اور یورپ کے سارے ممالک کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات مزید بہتر ہوں گے۔ سعودی عرب ہمارا دوست ملک، ہماری تعلقات 1400 سال پرانے، نئے نہیں، ہمارے ہر ضرورت کے وقت سعودی عرب ہمارے کام آیا۔ ہم حرمین شریفین کی حفاظت اپنی حفاظت سمجھتے ہیں، اپنی جان قربان کریں گے، اور جس انداز سے سعودی انویسٹمنٹ بھی یہاں پر آ رہا ہے تو ہم سمجھتے ہیں ہمارے مزدور بھی وہاں جا کر محنت کرتے ہیں، تو ہم یہ سمجھتے ہیں یہ تعلقات مزید مستحکم ہوتے چلے جائیں گے۔ ترکی کے ساتھ دیرینہ تعلق بڑا پرانا، 1880 کی دہائی کے اندر مجھے یاد ہے کہ جب وہاں زلزلہ آیا اور حملہ ہوا تو یہاں سے لوگ وہاں ترکیہ کی دفاع کے لیے بھی تیار ہوئے اور ایڈ بھی بھیجا کرتے تھے، تو وہ تعلقات بھی ہمارے مزید مستحکم، روز بروز مستحکم ہوتے جاتے ہیں، ریئل فرینڈشپ۔ اسی طرح سے امارات کے ساتھ بھی جنہوں نے اپنے فنڈز بھی رول اوور کیے، سعودی عرب نے بھی کیے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ساتھ بھی ہمارے مزدور بھی وہاں کام کرتے ہیں، اینڈ گڈ ریلیشن شپس۔ افغانستان کے حوالے سے پاکستان کا کلیئر پوزیشن یہ ہے کہ امن ہم چاہتے ہیں۔ ہمارے بھائی بڑی مشکلات سے 40 سال مشکلات کا شکار رہے ہیں، یہ تو آپ کی فراخ دلی ہے کہ آپ نے بھی ان کی مدد ایسے کی کہ 40 لاکھ مہاجرین 40 سال سے پاکستان کے اندر موجود رہے، کسی نے یہ نہیں کہا کہ ان کو ہٹایا جائے، واپس بھیجا جائے۔ اور اس وقت اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو دنیا میں ریفیوجیز کو آنے نہیں دیتے، رنگ اور نسل دیکھ کر آنے دیتے ہیں، تو آپ کا تو دل بڑا ہے، یہ آپ کی طاقت ہے، یہ دنیا کے لیے نصیحت ہے کہ پاکستان کے لوگ کتنے مخیر ہیں اور کتنا ان کا اچھا کردار ہے۔ تو افغانستان میں ہم امن چاہتے ہیں، اور یہ بھی ہم سمجھتے ہیں جو اس حکومت نے، طالبان کی حکومت نے یہ کہا تھا کہ ان کی سرزمین سے پاکستان کے لیے کوئی ایسی کارروائی نہیں ہوگی، اس پر ہم چاہتے ہیں کہ وہ بھی سب قائم رہے، میوچل انٹرفیرنس نہ ہو، اور یہ کہ وہاں امن ہو، بچیوں کی تعلیم کا اہتمام ہو، اور ایک براڈ بیس حکومت بھی بن جائے تو اچھا ہے، جلدی دنیا کے اندر ریکگنیشن بھی ہوگا۔ FATF سے انشاءاللہ آپ نکل جائیں گے، بڑی محنت کی ہے آپ نے، اور مبارکباد کے مستحق ہیں جن لوگوں نے اور جن حکومتوں نے، سب نے محنت کی۔ ہندوستان کا معاملہ بڑا انوکھا سا ہے، کشمیر آ جائے ذکر میں تو بہت مناسب کہ کشمیر کو یونائٹڈ نیشنز ریزولوشن کے مطابق پاکستان اس سے الگ نہیں ہوگا، اس بات سے کشمیریوں کے ساتھ ہم کل بھی تھے، آج بھی ہیں اور کل بھی رہیں گے، مگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ یونائٹڈ نیشنز کے ریزولوشن کے تحت اس میں وہاں انصاف ہو، وہاں ظلم اور زیادتی ختم ہو۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہندوستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہوں، مگر کشمیر ایک پرائرٹی ہے جس کو سمجھ لینا چاہیے۔ ہندوستان کے اندر ایک اور کیفیت پیدا ہوئی جو بڑی خطرناک ہے، ہم منافرت کی دنیا سے نکلے ہیں، ہمارے ہاں جو دہشت گردی جس منافرت کی بنیاد پر تھی، ایکسٹریمزم تھا، اس سے ہم نکلیں، ہم سیاسی پولرائزیشن میں تو آئے ہیں مگر ویسے ریلیجس ایکسٹریمزم سے نکلے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر جو ہندوتوا والی کیفیت ہے اس سے اسلاموفوبیا بڑھا۔ آپ نے دیکھا لیسٹرشر کے اندر کیا رائٹس ہوئے، صرف یہی نہیں، وہ ایکسپورٹڈ اسلاموفوبیا انڈیا سے۔ آپ نے دیکھا کہ جو بلڈوزر مسلمانوں کے گھروں کو گرانے کے لیے استعمال ہو رہا ہے، وہ سمبولک انداز سے نیو جرسی کے اندر پریڈ کے اندر بھی وہ آیا، تو یہ اسلاموفوبیا ایکسپورٹ ہو رہا ہے اور بڑا خطرناک ہے۔ یہ نفرتیں 40 سال چلتی ہیں، جلدی ختم نہیں ہوتی، تو انڈیا تو آگ سے کھیل رہا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ نہ کرو، کیونکہ ہمارے اوپر اثر ہوتا ہے، ہمارے اوپر الزامات بھی آئیں گے اس بات کے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں اقوام متحدہ کے میں جو پاکستان نے اور دوست ممالک نے کوشش کی کہ اسلاموفوبیا ڈے کے حوالے سے دنیا کو یاد دہانی کے لیے کہ اسلاموفوبیا یہ نفرتیں ہیں جس نے یورپ میں بھی جنگیں اسلاموفوبیا کے حوالے سے نہیں، آپس کی جنگیں بھی فوبیاز کے حوالے سے ہوئیں، تو اسلاموفوبیا کو ریزسٹ کر لیا جائے۔
मैं चंद बातों का और जिक्र कर दूं। एक तो ये मैं समझता हूं कि करप्शन पाकिस्तान के अंदर आप सब जानते हैं, सब कहते हैं कि है, मगर हम उसको काबू पाने में कोई कसर रखते हैं। वो कसर ये है कि करप्शन के हवाले से हज़रत उमर से बात को शुरू करता हूं कि हज़रत उमर के ऊपर किसी शख्स ने ये कहा कि जी आपका ये लबादा जो है ये एक चादर से नहीं 2 चादरों से बना है, ये कहाँ से आई? ये नहीं कहा कि मैं साबित करता हूं कि कहाँ से आई, ये कहा कि कहाँ से आई, और हज़रत उमर ने जवाब दिया। तो फाइनेंशियल इश्यूज़ पर दुनिया का अनएक्सप्लेन्ड वेल्थ ऑर्डर, इंग्लैंड का स्विस इलिसिट एसेट्स एक्ट 2010 और 2016 का, ये सब ये कहते हैं कि इस फाइनेंशियल करप्शन के अंदर ओनस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रूव कि कहाँ से आया, ये उसके ऊपर है जिसके पास एसेट्स हों। तो ये नैब को मजबूत करने की ज़रूरत है, पॉलिटिसाइजेशन रोकने की ज़रूरत है। ये कि ये इस्तेमाल हो एज अ टूल लोगों को परेशान करने के लिए, इसको रोकना ज़रूरी है। मगर ये कि क्या आपके यहाँ कोई करप्शन रोकने के एतबार से एक अच्छा आपका इसमें तजुर्बा हुआ, पॉलिटिक्स से हटा लें इसको। मैं अब आता हूँ आखिरी चंद बातों पर। कायद आज़म ने ये कहा, और इसी सीक्वेंस में कहा जो मैं आपसे कह रहा हूँ। कायद आज़म ने कहा इत्तेहाद, पहले इत्तेहाद का, फिर उसके बाद उन्होंने कहा डिसिप्लिन, और फिर तीसरे उन्होंने कहा कि ईमान और इस्तेहकाम आपको हो, मुस्तहकम बिलीफ हो आपको। तो पहले बात की इत्तेहाद की। आज सियासत में वो पोलराइजेशन मैं देख रहा हूँ। इत्तेहाद कायद आज़म ने सिर्फ अवाम के लिए कहा था कि तुम जुड़ जाओ। ये इत्तेहाद की नसीहत तो लीडरान के लिए होनी चाहिए। लीडरान कौम को मुत्तहिद करेंगे तो कौम मुत्तहिद होगी। ये सिर्फ हम लफाजी करते रहे, नहीं का कौम करेगी क्या दुनिया में? अगर इत्तेहाद नहीं होगा तो कौम करेगी क्या? परेशानी रहेगी ना। दुनिया के आगे यही देखते रहेंगे, दुनिया देखती रहेगी। आपको याद है एक ज़माने में किसी एक और मुल्क हमारा जो हिस्सा था, वहाँ पर जब आपस में अफरा तफरी थी तो दुनिया कहती थी बास्केट केस है। तो लिहाजा बेइंतहा ज़रूरी है कि पोलराइजेशन ख़त्म हो। इसके लिए लीडरान इस बात के ऊपर मेहनत करें। और ये पोलराइजेशन ख़त्म कैसे होगा? ये जो कायद आज़म ने कहा था इत्तेहाद, डिसिप्लिन तो बाद में आएगा ना, इत्तेहाद पैदा करें। और कौम के 75 साल जिस अंदाज से गुजरें तो उसमें जो हमारी गलतियां हैं उसको पकड़ने की कोशिश करें। तो इसके ख़त्म कैसे होगा? यकीनन पाकिस्तान के अंदर ये मांग रहती है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हों। ये मांग रहती है कि जी नहीं हुए, और लोग कहते हैं कि 1970 का इलेक्शन हुआ था। मैंने इस पार्लियामेंट की मदद से, यहीं आपने वो कमेटी बनाई थी जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स के हवाले से, जिसका चेयरमैन मैं था, मुत्तफ़िक़ा हमने मशवरा दिया, इसी पार्लियामेंट को मशवरा दिया कि ईवीएम्स एक काबिल अमल चीज़ है, इसको टेस्ट किया जाए, ट्राई किया जाए और इसको सही कर इसको इस्तेमाल किया जाए। इसी पार्लियामेंट के अंदर वो रिपोर्ट आई और मुत्तफ़क़ा रिपोर्ट थी कंसेंसस के साथ। क्या है ईवीएम? ये था कि बटन दबाने से काउंट हो जाए और कागज़ का बैलेट भी चलेगा। तो कागज़ का बैलेट भी था और बटन भी था। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि ये इसके ऊपर काम करना चाहिए। ये नहीं कि इसको हम टालते रहें, ये हुकूमत अगली हुकूमत पर टाले, वो हुकूमत अगली हुकूमत पर टाले। ये इस अंदाज से तो पाकिस्तान के अंदर इस्तेहकाम कैसे आएगा जब आप हर इलेक्शन को चैलेंज करेंगे? हर शख्स, हर पार्टी जो हारेगी वो कहेगी कि जी इंसाफ नहीं हुआ यहाँ पर। दूसरी चीज़ मैं समझता हूँ ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का जिक्र भी ज़रूरी है कि उनसे 30 अरब डॉलर आते हैं, मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं। उनको वोटिंग राइट्स के एतबार से सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि है, हम भी समझते हैं कि है, आप भी जानते हैं कि है। ये वो नहीं है जो डुअल नेशनल्स हैं। डुअल नेशनल्स तो इसमें से बहुत छोटी सी 5 या 10% लोग होंगे, बाकी वो मजदूर हैं जो बाहर जाते हैं, मेहनत मजदूरी कर कर रकम पाकिस्तान भेजते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा, आपने भी कहा, पार्लियामेंट ने भी कहा कि उनको वोटिंग का हक मिले। आप एहतियात कर लें, इंश्योर कर लें कि ये इसके अंदर गड़बड़ और धांधली ना हो, मगर ये राइट देना पड़ेगा। मेहनत कब करेंगे? कुछ लोगों ने जिसको बारिश में छतरी की ज़रूरत होती है, हर शख्स छतरी लेकर थोड़ी फिरता है। जिस मुल्क को ज़रूरत जिस चीज़ की होगी वो अपनाता है। हमारे पड़ोसी मुल्क ने इस चीज़ को अपनाया, कामयाबी के साथ अपनाया। जिनको नहीं ज़रूरत है वो नहीं उसको अपनाएं। मैं आपके सामने ये बात कहना चाहता हूँ कि लिहाजा ये इंतखाब का साल है और इसके अंदर अगर पोलराइजेशन है तो पोलराइजेशन को हल कर लें। पूरा साल भी बाकी है, आपस में गुफ्तगू कर कर, अगर महीनों का फ़र्क है तो इसके अंदर बैठकर बातचीत कर कर इसको एक दूसरे को मुतमईन कर कर कोई इलेक्शन की डेट भी डिसाइड कर लें।
جلدی ہو جائے اچھا، میری رائے اچھا ہے، مگر یہ تو آپ لوگ طے کریں گے نا، کیونکہ میں صرف اپنی رائے دے سکتا ہوں اپنے دوستوں کو، مگر یہ آپ طے کریں، پولرائزیشن خدا کے واسطے اس ملک میں ختم کریں۔ مناسب ہے آپ ڈسکس کریں، مگر یہ کہ ضرورت ہے کہ پولرائزیشن ختم کریں۔ ایک چیز کی اہمیت ہے، اس اہمیت کو جانیے اور پہچانیے، ضد کو چھوڑے بغیر پولرائزیشن ختم نہیں ہوتے۔ میں آپ سے دوسری بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے پوری امید ہے پاکستان کے اوپر، یہ امید ہے کہ یہ پاکستان سونا ہے، اس کی مٹی سونا ہے، اس کے لوگ سونا ہے، اور قائد اعظم نے، اور آپ فکر کرتے ہیں غریبوں کی، آپ محنت کرتے ہیں، لہٰذا یہ ڈیزرو کرتا ہے یہ ملک کہ یہ اچھے راستوں کو طے کرے۔ اور اسی مناسبت سے میں اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں رومی کا، مولانا جلال الدین رومی کا حوالہ دے کر، کہ وہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں فدا، جس سے علامہ اقبال نے بھی راستہ تلاش کیا۔ میں سمجھتا ہوں اس نے 8 مدارج ان محبتوں کے حوالے سے ان کا ذکر کیا جو پاکستان پر پورے موضوع اترتے ہیں۔ میں ان 8 مدارج کا آپ سے ذکر کرتا ہوں۔ پہلے رومی کہتا ہے کہ اپنے آپ سے محبت کرو، اپنے دل کا شیشہ صاف کرو، تاکہ تمہارے اندر جو چیز آئے وہ نفرتوں سے ہٹ کر آئے، تو دل کا شیشہ صاف کرو۔ رومی کہتا ہے اپنے آپ سے محبت کرو۔ پھر رومی کہتا ہے کہ اپنے گھر والوں سے اور خاندان سے محبت کرو، دل بڑا کرو، لوگوں کو درگزر کرو۔ پھر تیسرا درجہ وہ کہتا ہے اپنے پڑوسیوں سے محبت کرو۔ اور کیا خوبصورت پاکستان ہے کہ جناب اپنے پڑوسیوں سے محبت کرتا ہے، مشکلات کے اندر وہ نکلتا ہے، ہم لوگ نکلتے ہیں اور مدد کرتے ہیں، اور دنیا میں سب سے زیادہ چاہے زلزلہ ہو چاہے جو کچھ بھی ہو ہم اب نکل کر محنت کرتے ہیں۔ پھر رومی کہتا ہے اپنے وطن سے محبت کرو۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ وطن بن جائے بغیر محبتوں کے اور بغیر جذبات کے۔ صرف وطن بنتا ہے اس بات سے نہیں کہ وہاں پر ہمارے ذرائع اچھے ہیں اور ہمارا سونا نکل آئے گا یا تیل نکل آئے گا، وطن بنتا ہے انسانوں سے۔ تو وہ چوتھا کہتا ہے وہ اپنے وطن سے محبت کرو۔ پھر آگے بڑھتا ہے، اس وقت دنیا کا جو حال ہے وہ کہتا ہے کہ انسانیت سے محبت کرو۔ جو آپ قتل و غارت گری پاکستان کے مغرب میں آپ نے دیکھا، تباہی کا انبار، جو اب جنگیں چل رہی ہیں، وہ اسی وجہ سے ہے کہ ہم انسانیت سے محبت نہیں کرتے، خون خرابے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ پھر رومی کہتا ہے کہ اللہ کی مخلوق سے محبت کرو۔ دیکھو یہاں پر آپ کا اللہ کی مخلوق صرف زندہ نہیں ہے، نباتات، پھول، پرندے، ان سے محبت کرو، مگر اللہ کی کریشن جو ہے، اللہ نے جن چیزوں کو بنایا ہے اس میں پتھر، پانی، بادل، سب چیزیں ہیں، اور انوائرمنٹ کے حوالے سے کتنی بڑی نصیحت ہے کہ اللہ کی کریشن سے محبت کرو۔ تو انوائرمنٹ کے لیے اس سے بہتر محسوس چیز نہیں ہوگی۔ اور 7ویں درجے پر جس پر وہ خود بھی فدا تھا، ہم بھی فدا ہیں، وہ کہتا ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرو، کیونکہ اس محبت کے اندر یہ کائنات بنی ہے۔ بڑی بات ہے۔ اور 8واں درجہ میرے بھائیوں اور بہنوں، 8واں درجہ یہ ہے کہ اس سارے راستے پر، محبت کے راستے پر چلو گے تو پھر اللہ سے محبت کے راستے کھولیں گے۔ تو میرے دوستوں، بھائیوں، میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ کی سمع خراشی ہوئی، آپ نے میری بات سنی، مگر میں جن چیزوں کی طرف میں نے آپ کی توجہ دلائی ہے، اور جو میں جس چیز کو اہمیت دینا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ آپس میں منافرتیں کم کر کر، اتحاد کر کر، قائد اعظم اور علامہ اقبال کی باتوں پر ایمان رکھ کر، اور جو ریاست مدینہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اسوہ حسنہ کو فالو کریں، تو یہ قوم کے اوپر مجھے پورا کانفیڈنس ہے کہ دنیا کی عظیم تر قوموں میں اس کا حصہ بن جائے گا۔ بہت شکریہ خواتین و حضرات، ممبران پارلیمان جتنے یہاں موجود ہیں، آپ سب کا شکریہ موجودگی کا۔